बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि फ़ेल होना या नाकाम होना इख्तिताम नहीं बल्कि कामयाबी की पहली सीढ़ी है। इस दुनिया में हर बड़ा इंसान पहले कई बार नाकाम हुआ, लेकिन हौसला, हिम्मत, बहादुरी, मेहनत और बार बार कोशिश करने से वो अजीम और कामयाब बना। हमारे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी हमें यही पैगाम दिया है कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। इसलिए नाकाम होना या फ़ेल होना शिकस्त नहीं है, बल्कि ये तो अल्लाह की तरफ से मज़ीद मेहनत का पैगाम है। कामयाब होना है तो सबसे पहले ये बात याद रखें कि मेहनत के साथ दिल लगाना पड़ेगा, और इसके साथ साथ अपने वालिदैन की दुआएं लिया करें और अपने उस्ताज़ा की नाकदरी ना किया करें। फिर आप ख़ुद अपना मुकद्दर बदलता हुआ देखेंगे, क्योंकि मेहनत और दुआ कामयाब बनाती है, अजीम तर बनाकर ही दम लेती है। क्योंकि हमेशा एक बात याद रखें कि ख्वाब वही सच्चे होते हैं जिनके पीछे मेहनत और दुआ हो। किसी ने क्या खूब कहा है, दूर बैठा कोई दुआ देता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। एक बात और याद रखें कि अगर नाकामी बार बार मिल रही हो तब भी हौसला ना हारें, क्योंकि आज तक जितने भी अजीम और बड़े इंसान बने हैं उनके पीछे सख्त मेहनत, बार बार नाकामियाँ, हिम्मत, हौसला, जज्बा और शौक़ शामिल था। एक किसान के बेटे को सब कहते थे कि ये पढ़ाई के लायक नहीं है, आगे नहीं बढ़ सकता, कुछ नहीं बनेगा, लेकिन वो खुद पर यकीन रखता था। वो हिम्मत हारने वाला नहीं था, वो मेहनत करता रहा। रोज़ स्कूल पैदल जाता था, जूते फट जाते थे, फिर भी वो आगे बढ़ता रहा, हिम्मत दिखाता रहा। फिर एक दिन वही बहुत बड़ा इंजीनियर बना, जिसे इसने साबित किया कि गुर्बत रुकावट नहीं, हिम्मत और मेहनत असल ताकत है, असल दौलत है। और फिर आगे मदद अल्लाह तबारक तआला की ज़ात करती है। इसके अलावा दोस्तों, उस बच्चे ने साबित किया कि दूसरों की राय आपकी कामयाबी का फ़ैसला नहीं कर सकती। वो अपना मकसद पाने के लिए बार बार नाकाम होते हुए भी आगे मुसलसल चलता रहा, बढ़ता रहा, और उसने साबित किया कि मायूसी गुनाह है, मेहनत का फल ज़रूर मिलता है। कहते हैं ना, हौसला डूबते मौसम का बढ़ा देता है, फूल शाखों पर वो बर वक्त खिला देता है। एक मंजिल है कि सूरज से भी खो जाती है, एक रास्ता है कि जुगनू भी दिखा देता है। जिसको तूफ़ान से उलझने की आदत हो मौसम, ऐसी कश्ती को समंदर भी दुआ देता है। जी हाँ, यहाँ हम साबित करेंगे कि हौसलों से, हिम्मत से, जज्बों से, मुसलसल कठिन मेहनत से हम दुनिया फतह कर सकते हैं। इसकी कुछ मिसालें मैं पेश करूंगी कि एडिसन ने जब बल्ब बनाने की कोशिश की तो एक बार नहीं 1000 बार नाकाम हुआ। लोगों ने मजाक उड़ाया कि ये पागल है। इसने कहा, मैं नाकाम नहीं हुआ, मैंने सिर्फ 1000 तरीके सीखे हैं जो काम नहीं करते। आखिर बल्ब बनाया और दुनिया रोशन कर दी। रोशनी से रास्ते जगमगाने वाले इंसान ने साबित किया कि नाकामी कामयाबी का रास्ता दिखाती है, जज्बा और मेहनत राहें जगमगाती है। फिर एक मिसाल इब्राहिम लिंकन की दे लें कि जवानी में बिजनेस में नाकाम हुआ, फिर इलेक्शन लड़ा और कई बार हार मुकद्दर बनी, लेकिन हौसला नहीं हारा। आखिरकार अमेरिका का सदर बना और गुलामी के खिलाफ कानून बनाया और साबित कर दिया कि मुसलसल कोशिश करने वाले की ही जीत होती है। आइंस्टाइन को ही ले लें, बचपन में कहा गया था कि ये बच्चा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन गौर करें कि आगे चलकर ऐसा हुआ क्या कि वो दुनिया का सबसे बड़ा साइंसदान माना गया। तो दोस्तों, याद रखें कि असल ताकत आगे बढ़ने का हौसला और सलाहियत को सही सिमत देना होती है। अब बिल गेट्स को ही देख लें, बार बार नाकामी के बाद भी माइक्रोसॉफ्ट बनाने का रास्ता दिखा। स्टीव जॉब्स खुद अपनी कंपनी से निकाल दिए गए, लेकिन हौसला नहीं हारा, और फिर क्या हुआ, दुनिया बदल देने वाली हिम्मत दिखाई, और फिर एप्पल को दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी बनाया। इससे हमें मोटिवेशन मिली कि जिस जगह से निकम्मा समझकर निकाल दिया जाए, वहीं दोबारा जीत कर आना ही असल कामयाबी का मज़ा है। जेके रोलिंग की बात सुने, वो हैरी पॉटर की मुसन्फ़ा थी, गुर्बत, तन्हाई और कई मुश्किलात का शिकार। किताब शाया करने के लिए 12 पब्लिशर्स ने इनकार किया, लेकिन वो डटी रहीं। फिर ऐसा हुआ दोस्तों कि अब इनकी किताब दुनिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताबों में शामिल है। इससे ये बात समझ में आती है कि मुश्किलात से लड़ने वाला कामयाब होता है। अगर मेहनत और यकीन कायम रहे तो कामयाबी मिलकर ही रहती है। प्रेमचंद की कहानियों को पहले लोगों ने मुस्तरद कर दिया था,
لیکن انہوں نے لکھنا نہیں چھوڑا۔ پھر ایسا ہوا کہ اردو اور ہندی کے سب سے بڑے ادیبوں میں شمار ہوتے ہیں۔ تو دوستو ایسا کیسے ہوا؟ ایسے ہمت اور حوصلے سے ہوا۔ فزکس اور میتھ کے اصول بنا کر دنیا کو بدلنے والا نیوٹن یہ وہی ہے جو اسکول میں اچھے نمبر لے پاتا ہی نہیں تھا۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ بلند ہوں حوصلے تو پست ہوا نہیں کرتے، بیچ سفر میں کبھی گھبرایا نہیں کرتے، معلوم ہے پھر بھی کہنا ہے لازم، ٹھان لے ایک بار منزل سفر تو مڑ کر پیچھے دیکھا نہیں کرتے۔ اس سے آگے چلتے جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ دنیا کتنی وسیع ہے اور لوگوں نے کتنی محنتیں اور مشقتیں کر کے اپنے نام بنائے۔ بار بار ہارنے والا محمد علی اپنی محنت سے دنیا کا سب سے بڑا باکسر بنا۔ مائیکل جارڈن کے بارے میں تو آپ جانتے ہوں گے کہ اسکول کی ٹیم سے نکال دیا گیا تھا، وہ گھر گیا اور روتا رہا۔ اگلے دن اس نے فیصلہ کیا کہ وہ دن رات پریکٹس کرے گا۔ پھر اس نے بار بار محنت کی اور دنیا کا سب سے بڑا باسکٹ بال کھلاڑی بنا۔ تو دوستوں ذرا غور کریں، کیا بغیر محنت کے یہ سب کچھ یوں ہی مل جاتا ہے؟ کامیابی یوں ہی نہیں ملتی، ناکامیوں کے کئی راستے پار کرنے پڑتے ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ ناکامیاں وقتی ہوتی ہیں، مستقل مزاجی کامیابی کے راستوں سے واقف کرا دیتی ہے۔ اور ایک بہت ہی خوبصورت بات بھی پلے باندھ لیں کہ مسلسل محنت سے ہیرو بنتے ہیں۔ یہاں بات ہو رہی ہے کھیلوں کے میدان کی، تو یہاں وسیم اکرم کو کیسے بھولا جا سکتا ہے کہ کرکٹ کی ابتدا میں ناکامی کا شکار رہے ہیں، پھر حوصلہ اور ہمت نہیں ہاری، اور ایسا پھر کیا ہوا کہ سوئنگ کا سلطان بنا دیا گیا۔ جاوید میداد بھی شروع میں تنقید کا شکار رہے، لیکن محنت کو شعار بنایا، پھر آخرکار پاکستان کو بڑے میچ جتوانے والے ہیرو بنے۔ والٹ ڈیزی نے اخباری ملازمت کی، لیکن ایڈیٹر نے کہا کہ اس میں کوئی تخیل نہیں ہے، کوئی امیجنیشن نہیں ہے۔ پھر اس نے اپنی کارٹون کمپنی شروع کی جو پہلے فیل ہو گئی، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری اور مکی ماؤس بنایا، اور پھر ڈیزنی قائم کی اور ثابت کر کے دکھایا کہ اپنی صلاحیت پر یقین رکھنے والا دنیا جیت لیتا ہے۔ کہتے ہیں نا کہ ہوتا نہیں کوئی کام پورے حوصلے کے بغیر، ملتی نہیں کوئی منزل کسی عمل کے بغیر۔ یہ کہنا ہے مقصد، مایوسی ہے کفر، کہ ملتا نہیں سکون رحمت خدا بندی کے بغیر۔ جی ہاں، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک بہت بڑی رحمت ہوتی ہے کہ وہ ذات ہمیں بار بار گرنے کے باوجود بھی اٹھنے کا حوصلہ دیتی ہے، ہمت بڑھاتی ہے، طاقت دیتی ہے اور پھر منزل تک پہنچا دیتی ہے۔ اب آگے چل کے کچھ اور عظیم لوگوں کی بھی بات کی جائے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان فورن کنٹری میں تعلیم کے دوران کئی بار مشکلات کا شکار ہوئے، کئی تجربے کیے لیکن ناکام ہوئے، لیکن ہمت نہیں ہاری۔ آخرکار پاکستان آ کر ایٹم بم کا منصوبہ مکمل کر لیا اور آج وہ محسن پاکستان کہلاتے ہیں۔ یاد رکھیں، مشکل حالات کتنے بھی ہوں، تعصب کتنے بھی ہوں، گرانے والے کتنے بھی کیوں نہ ہوں، محنت کرنے والے کوئی نہ کوئی راستہ بنا ہی لیتے ہیں، کیونکہ ان کو کوئی روک نہیں سکتا۔ پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ الفریڈ نوبل کی ایجاد ڈائنامائٹ پر تنقید ہوئی، لیکن پھر ایسا کیا ہوا کہ اسی نام سے نوبل پرائز قائم کیا گیا تاکہ انسانیت کی خدمت کرنے والوں کو انعام مل سکے۔ یہاں پھر دوستو محنت خدمت کی جیت ثابت ہوئی۔ سر سید احمد خان کو ہی لے لیں کہ ان کی تعلیمی تحریکوں کو بھی مخالفت کا سامنا رہا، لیکن آج علی گڑھ یونیورسٹی ان کی محنت کی زندہ مثال ہے۔ اقبال کی سوچ، ان کے کلام نے پوری قوم کو جگایا، اور یوں اقبال سے علامہ اقبال تک کا سفر طے پایا۔ ہمارے قائد بانی پاکستان کے سفر تک یوں ہی نہیں گزرے، اپنی بیماری کے باوجود دن رات محنت کرتے رہے۔ ان کا موٹیو تھا محنت، محنت اور صرف محنت۔ نوابزادہ لیاقت علی خان اپنی سیاسی کیریئر میں بار بار ناکامی کے باوجود بھی آگے بڑھتے رہے، ایسے جوہر دکھائے کہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بنے۔ جہاں کسی نے کیا خوبصورت بات کی کہ اتفاق اپنی جگہ، خوش قسمتی اپنی جگہ، خود بناتا ہے جہاں میں آدمی اپنی جگہ۔ کچھ نہ کچھ سچائی ہوتی ہے ہر بات میں، کہنے والے ٹھیک کہتے ہیں، سبھی اپنی اپنی جگہ۔